हेलो दोस्तों, आप सभी का इस नई कहानी में स्वागत करती हूँ। मैंने पहली बार जब उसको देखा तो देखता ही रह गया। उसकी खूबसूरती तो मेरे आंखों के सामने ही घूम रहा था। और उसके बाद एक दिन दोस्तों थोड़ा सा समय निकालकर इस कहानी को अंत तक जरूर सुने। दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक करें। दोस्तों, आप लोगों की एक लाइक और सब्सक्राइब से बहुत ही मोटिवेशन मिलती है कि हम ऐसे ही कहानियां आप सबके समक्ष प्रस्तुत कर पाए। दोस्तों, हम बहुत ही मेहनत से कहानी लिखते हैं। आशा करती हूँ कि यह कहानी आप सबको पसंद आएगी। चलिए अब कहानी में आगे बढ़ते हैं और आपको यह कहानी सुनाते हैं। यह बात 2 साल पहले की है, जब मैं कॉलेज एडमिशन लेने के लिए चेन्नई गया था। जब मैं एडमिशन कराकर कॉलेज कैंपस देखने के लिए कैंपस में ही घूम रहा था तो मैंने पहली बार उसको देखा। उसको देखकर तो एकदम सन्न हो गया था। तो उसको एक तक देखता ही रह गया और वह वहां से कब चली गई मुझे पता ही नहीं चला। फिर जब मुझे होश आया तो वह लड़की वहां से जा चुकी थी, पर उसका चेहरा और उसका फिगर मेरी आंखों के सामने ही घूमे जा रहा था। क्या बताऊं यारो, क्या हुस्न था उसका, और उसका फिगर तो बस पूछो ही मत। उसकी खूबसूरती को देखते ही इंसान सब कुछ भूल जाए, इतनी खूबसूरत थी वो। ना ही मुझे उसका नाम पता चला और ना ही उसकी एड्रेस, पर अब हो भी क्या सकता है। मैं भी एडमिशन कराकर वापस घर आ गया क्योंकि क्लासेस अगले महीने से शुरू होने वाली थी। अब रोज मुझे उसका चेहरा मेरी आंखों के सामने दिखाई देता रहता था। फिर वह दिन आ ही गया जब से क्लासेस स्टार्ट होने वाली थी। मैं एक दिन पहले ही अपने हॉस्टल में आ गया। अपने रूम में सामान शिफ्ट करके गर्ल्स हॉस्टल के चक्कर काटने लगा कि शायद वह दिख जाए, पर किस्मत फूटी हो तो क्या कर सकते हैं। क्लासेस स्टार्ट होने के 1 महीने तक वह मुझे नहीं दिखाई दी तो मेरा दिल टूट गया। अब मैं और लड़कियों को देखने लगा। ऐसे ही कई दिन निकल गए, लेकिन वह मेरे ख्यालों से नहीं निकली। फिर अचानक दूसरे महीने में मुझे वह दिखी और मेरे दिल उसको देखकर फिर से बैठ गया। पर मैं खुद को संभाला, सीधे उसके पास गया और उससे उसका नाम पूछा। उसने भी मेरी तरफ गौर से देखा और वह बिना कुछ बोले वहां से मुंह बनाकर चली गई। आज मैं बहुत खुश था, इसलिए मैंने अपने रूम पार्टनर के साथ दारू पार्टी करी थी और अब मैं रोज उसको फॉलो करने लगा और बस उसको प्यार से देखता रहता था, चाहे वो कैंटीन में जाए या कैंपस में। मैं बस उसको प्यार भरी नजरों से देखता रहता था। वह भी मुझे नोटिस करती रहती थी, यह मुझे भी बाद में पता चला। ऐसे ही उसको देखते देखते 3 महीने निकल गए। उसके बाद मैं फिर से एक दिन दोबारा उसके पास गया और उससे उसका नाम पूछा। इस बार भी उसने मुझे गौर से देखा और कहा, मेरा नाम पायल है। मेरी खुशी का तो मानो कोई ठिकाना नहीं था। उसकी आवाज मानो सुनकर मुझे जन्नत से मिल गई थी। फिर मैं खुद को संभाला और उससे पूछा कि वह कहाँ से है, क्योंकि उसके क्लास सेक्शन का तो मुझे उसका पीछा करके ही पता चल गया था। पर वह बिना कुछ बोले वहां से चली गई। आज फिर हॉस्टल में दारू पार्टी हुई। फिर से कांड हो गया रात को। अब अगले दिन मैंने पायल को कॉलेज कैंटीन में चाय ऑफर की। उसने भी हाँ बोल दिया। फिर हमने साथ बैठकर चाय पी और इधर उधर की बातें की। इसी तरह से हम रोज कैंटीन में ही मिले और बातें करने लगे, जिससे हम दोनों में दोस्ती हो गई। अब हम दोनों बाहर घूमने, दोस्तों के साथ पार्टी करने और फिल्म देखने भी जाने लगे। इसी तरह से 8 महीने गुजर गए। फिर एक दिन मैंने उसको साथ में फिल्म देखने के लिए चलने को बोला। वह एक रोमांटिक फिल्म थी। हम शाम को फिल्म देखने के लिए साथ ही चल दिए। मैंने टैक्सी बुलाई और हम टैक्सी से मॉल पहुंच गए थे। मैंने टॉप कॉर्नर सीट ली और हम अंदर बैठकर मूवी देखने लगे। यह एक रोमांटिक मूवी थी। इंटरवल तक तो हम दोनों इसी तरह से बैठे मूवी देख रहे थे। इंटरवल के बाद मैंने हिम्मत करके
اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس نے کوئی بھی رسپانس نہیں دیا تو میری ہمت تھوڑی اور بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر تک ایسے ہی ہاتھ پکڑے رہنے کے بعد میں نے اس کے ہاتھ کو دھیرے سے دبایا تو اس نے میری طرف دیکھا اور ایک پیارے سے اسمائل دی اور کچھ نہیں کہا۔ بس پھر کیا تھا، میری ہمت اور بڑھتی گئی۔ پھر میں نے اس کے کان کے پاس جا کر دھیرے سے آئی لو یو بول دیا۔ اس نے اس پر کوئی ری ایکشن نہیں دیا اور چپ چاپ مووی دیکھنے لگی۔ میں بھی اس کا ہاتھ پکڑے مووی دیکھ رہا تھا۔ اب ایک بہت لمبا کسنگ سین آیا اور میں نے اس کے ہاتھ کو زور سے دبا دیا اور شاید وہ بھی سمجھ چکی تھی کہ میں کیا چاہتا ہوں، تو وہ کچھ میری طرف جھک کر بیٹھ گئی۔ اب میرا ہاتھ اس کے ہاتھ کو سہلا رہا تھا اور پھر میں اس کے کان کے پاس گیا اور اس کو گال میں کس کر دیا، جس سے وہ ایک دم ہل گئی اور میری طرف دیکھنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی میں اس کے ہونٹ کو کس کر دی۔ اس نے جھٹکے سے مجھے ہٹا دیا اور مووی دیکھنے لگی، پر کچھ کہا نہیں۔ اب مووی میں ایک اور کس کا سین آتا ہے۔ اس بار میں پھر سے اس کے ہاتھ کو دبایا تو اس نے میری طرف دیکھا۔ میں نے پھر سے اس کو کس کر دی، پر اس بار اس نے مجھے ہٹانے کی جگہ خود بھی کس کرنے لگی۔ ہماری یہ کسنگ سین لگ بھگ 5 منٹ تک چلی اور اس کے بعد اس نے مجھے آئی لو یو بول دیا۔ ہم دونوں ہی بہت خوش تھے۔ مووی ختم ہونے سے پہلے ہم نے 2 بار پھر سے کس کیا۔ مووی ختم ہونے کے بعد کھانا کھا کر واپس اپنے اپنے ہاسٹل آ گئے۔ اب رات بھر فون پر باتیں کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے ہماری پیار والی باتیں تھوڑی بدلنے لگی۔ فائنلی فرسٹ ایئر ختم ہونے کے لیے صرف 1 مہینہ بچا تھا۔ تب جا کر مجھے پتا چلا کہ جیسے فرسٹ ڈے میں پائل کو دیکھ کر دیوانہ ہو گیا تھا، ویسے ہی وہ بھی مجھے دیکھ کر مجھے چاہنے لگی تھی، اور یہ بات ہم دونوں کو 10 مہینے بعد پتا چلی تھی۔ خیر، اب جب ہم لوگ فون پر ہی باتیں کرنے لگے تھے، اب پرابلم یہ تھا کہ نہ ہی وہ میرے بوائز ہاسٹل پر آ سکتی ہے اور نہ ہی میں اس کے گرلز ہاسٹل پر جا سکتا ہوں۔ اسی طرح سے ہم دونوں کبھی کینٹین میں مل لیتے تھے تو کبھی فلم دیکھنے جاتے تھے۔ ایک دن ہم دونوں نے گھومنے کا پلان بنایا اور ایک ہوٹل میں کمرہ بک کیا۔ ہم دونوں نے وہاں پر کھانا منگوایا، فلم دیکھے اور خوب انجوائے بھی کیا۔ میں نے پائل سے پوچھا، پائل تمہیں لوڈو کھیلنے کا من کرتا ہے؟ پائل نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں نے مل کر لوڈو کھیلا۔ ہم دونوں نے لگاتار 2 گھنٹے تک لوڈو کھیلا۔ ہم دونوں لوڈو کھیل کر بہت ہی خوش ہو گئے۔ اب جب بھی موقع ملتا ہے ہم اسی طرح سے لوڈو کھیل لیا کرتے ہیں۔ کبھی کبھی تو پورا دن ہی لوڈو کھیلتے ہیں۔ تو دوستو، یہ کہانی سننے کے بعد آپ سب کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو ایک لائک کریں، چینل کو ایک سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اگلی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ دوستو، آپ کی ایک لائک اور سبسکرائب سے بہت ہی موٹیویشن ملتی ہے کہ ہم ایسے ہی کہانیاں آپ سب کے سمکھ پرستت کر پائیں۔ آپ سب نے اپنا قیمتی سمے نکال کر اس ویڈیو کو سنا، اس کے لیے آپ سبھی کو دھنیہ واد کرتی ہوں۔ دھنیہ واد دوستو۔